बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानियों, आज टीवी में मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, शहबाज शरीफ पाकिस्तान में किस तरह की ज़िंदगी गुजारते हैं और लंदन में किस तरह की ज़िंदगी गुजारते हैं, इसके ऊपर मैंने आपके साथ बात करनी है। लेकिन इससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज हुकूमत पाकिस्तान ने ख़ास तौर पे फवाद चौधरी और शहजाद अकबर साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसके कुछ चीदा पॉइंट मैं आपके सामने रखता हूँ कि अगर ख़ुलासा लिया जाए उस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस का, चूँकि प्रेस कॉन्फ्रेंस बहुत ज़्यादा लंबी थी, वो मैं आपके सामने अगर शेयर करता हूँ तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। लेकिन ख़ुलासा मैं उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का आपके सामने रखता हूँ कि नज़र आ रहा है कि इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, वो किसी तरह भी शहबाज शरीफ को लंदन नहीं जाने देगी। क्योंकि नेक्स्ट वर्किंग डे जैसे ही शुरू हो जाएगा ईद की छुट्टियों के बाद, तो पहले दिन से ये काम शुरू कर लिया जाएगा कि शहबाज शरीफ की ये जो जाने की तैयारी है उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जाए और उस आर्डर को कैंसिल करवाया जाए, उस आर्डर को रोका जाए, उस आर्डर को कलअदम करार दिया जाए। ये सुप्रीम कोर्ट में जाने का ऐलान हुकूमत ने कर दिया है और इंशाअल्लाह इसमें हुकूमत के पास बहुत ज़्यादा प्लस पॉइंट हैं जो आज शहजाद अकबर साहब ने बताए हैं, जो बिल्कुल लीगल हैं। उसके ऊपर शहबाज शरीफ को रोका जा सकता है, शहबाज शरीफ को लंदन नहीं जाने दिया जाएगा। वो इतने स्पेसिफ़िक किस्म के पॉइंट हैं हुकूमत के पास कि शहबाज शरीफ नहीं जा सकेंगे। लेकिन मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानियों, फिर भी इस तरह के जज, जिस तरह अली बाकर नजफ़ी साहब, जिस तरह लाहौर हाई कोर्ट के एक बेंच ने एक फ़ैसला किया है शहबाज शरीफ के बारे में कि एक इश्तिहारी के ज़मानती को किसी की ज़मानत लिए बग़ैर उसको दोबारा शहबाज शरीफ को लंदन जाने की इजाज़त उन्होंने दे दी है। तो इस तरह अगर नशे में बैठे हुए जज हुए तो फिर हो सकता है ये फ़ैसला कलअदम ना करार दिया जाए। लेकिन जो शहजाद अकबर साहब की कॉन्फ्रेंस थी, मीडिया कॉन्फ्रेंस थी, उसमें जो पॉइंट बताए गए हैं उनके हवाले से अगर मैं बात करूं तो बिल्कुल शहबाज शरीफ साहब को लंदन नहीं जाने दिया जाएगा। शहबाज शरीफ साहब रुक जाएंगे, उनकी सारी की सारी जो कोशिश है शहबाज शरीफ की वो धरी की धरी रह जाएगी। अब मैं बात करता हूँ मेरे पाकिस्तानियों कि शहबाज शरीफ जो साबिका बेशर्म आला और साबिका बेगैरत आला हैं, उनको आप पाकिस्तान में देखें कि पाकिस्तान में ये जो लोग होते हैं तो इनको किसी किस्म की तकलीफ़ नहीं होती। और आप देख सकते हैं कि इस वक्त मैंने उनकी वीडियो चलाई है जब वो साबिक़ वज़ीर आला पंजाब थे। आप देखें कि ये एक हैली में आ रहे हैं और आगे इनको गाड़ियां लेके जाती हैं, एक स्कॉट की सूरत में पूरा प्रोटोकॉल मिलता है। ये वीडियो मैंने आपके सामने चलाई हुई है। आप इसी बात से अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये पाकिस्तान का कितना पेट्रोल ख़र्चा करते हैं। गरीब लोगों की जेबों से ये निकला हुआ पैसा है जो इन गाड़ियों में इस्तेमाल हो रहा है। एक 1.5 फुट का आदमी जो साबिक़ बेशर्म आला और बेगैरत आला है और जो कहता है कि मैंने पाकिस्तान की आवाम का पैसा नहीं खाया, एक धेले की करप्शन नहीं की, जबकि इतने केसेस इसके ऊपर बन चुके हैं। नैब की तरफ से आशियाना केस है, रमज़ान शुगर मिल का केस है, चौधरी शुगर मिल का केस है, किक बैक्स हैं, कोई पापड़ वाला है, कोई फलूदे वाला है, टीटी केस इसके ऊपर चल रहे हैं। उसके बावजूद ये बेशर्म आदमी कहता है कि मैंने एक धेले की करप्शन नहीं की। और अब इसको तकलीफ़ हो रही है चूँकि इस हुकूमत में रहते हुए जब ये साबिक़ा वज़ीर आला पंजाब था तो इसके पास इस तरह का प्रोटोकॉल था। लेकिन जैसे ये लोग बाहर जाते हैं तो इनके लिए ये सारे प्रोटोकॉल ख़त्म हो जाते हैं। ये अपने मुल्क में इतने ये बेशर्मी और ढिठाई से इस्तेमाल करते हैं और एक शाही ख़ानदान के तौर पे इर्द गिर्द अपने गाड़ियाँ बना ली, इतने बंगले बना लिए और फिर इस तरह की आसाइशें ये ले लेते हैं गवर्नमेंट में रहते हुए, जो हम और आप उसको सोच भी नहीं सकते। मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानियों, इस बेशर्मी आला की मैं आपको वो वीडियो दिखाने लगा हूँ
جب یہ پہلی دفعہ اس سے پہلے یعنی اس نے ایک پہلے بھی اسی طرح کا بہانہ بنایا تھا کہ میری کمر میں درد ہے، جیسا کہ ابھی اس نے کہا ہے کہ میری کمر میں درد ہے، تو ابھی بھی اس کو لاہور ہائی کورٹ نے باہر جانے کی اجازت دے دی تھی، اس وقت بھی اس کو اسی طرح اجازت مل گئی تھی۔ تو آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان میں جب یہ حکومت میں ہوتے ہیں تو یہ کس طرح سے رہتے ہیں، کتنے پروٹوکول میں رہتے ہیں، لیکن جب یہ باہر چلے جاتے ہیں تو اس کی ویڈیو بھی آپ ملاحظہ فرمائیں کہ یہ سڑکوں پہ ان کو کس طرح سے لطر پڑتے ہیں۔ یہ تو پاکستان میں رہتے ہوئے ان کی ایک پروٹوکول دیا جاتا ہے، لیکن یہ آپ دیکھیں کہ اب یہ لندن میں یہ دیکھ سکتے ہیں ایک روڈ کراس کرتے ہوئے شہباز شریف جا رہے ہیں، آپ کے سامنے ایک ٹیکسی پہ آئے ہیں جو لندن کی ہارلے اسٹریٹ کی ایک ٹیکسی ہے، اس میں یہ آتے ہیں، اترتے ہیں، کوئی ان کا پروٹوکول نہیں ہے، کوئی ان کو ریسیو کرنے والا نہیں ہے، اکیلے آتے ہیں، ایک گاڑی سے ایک ٹیکسی سے اتر کے روڈ کراس کرتے ہیں اور دوڑ کے روڈ کراس کرتے ہیں۔ جبکہ اس دفعہ جب یہ روڈ کراس کر رہے ہیں تو یہ جب یہ روڈ کراس کر رہے ہیں تو ان کا بہانہ یہی تھا کہ میری کمر میں درد ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ دیکھیں اس کی کمر میں درد ہے، آپ اسی بات سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں، اتنے بے شرم، اتنے ڈیٹ قسم کے لوگ ہیں، ان کو بے غیرت کہو، ان کو بے شرم کہو، ان پہ کوئی اثر نہیں پڑتا، اور ان کو کہنا چاہیے، میں سمجھتا ہوں، کیونکہ یہ اسی قابل ہیں، یہ ڈیزرو کرتے ہیں ایسے الفاظ۔ ویسے حقیقت میں ہم ایسے الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہتے، لیکن ایسے الفاظ ان کے لیے اس لیے استعمال کرتے ہیں کہ یہ 22 کروڑ عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکتے ہیں کہ ہم لوگ بیمار ہیں۔ اب شہباز شریف کو میں نے آپ کو دکھایا ہے یہ کہ بھاگتا ہوا روڈ کراس کرتا ہے، اور پاکستان میں ان کے لیے روڈ بند کیے جاتے ہیں، ایمبولینس کو رستہ نہیں دیا جاتا، کتنے بیمار بیچارے رستے میں مر جاتے ہیں، لیکن ان شہزادوں کو اتنا بڑا پروٹوکول دیا جاتا ہے۔ تو پھر سچی بات تو یہی ہے کہ ان لوگوں نے پاکستان کے لیے کیا کرنا ہے، اس لیے کیونکہ ان کو پاکستان میں اس طرح شاہانہ زندگی ملی ہوتی ہے، اور جیسے یہ حکومت سے باہر آتے ہیں تو ان کی شاہانہ زندگی جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور پھر ان کو کمر درد شروع ہو جاتا ہے، کسی کے پلیٹلیٹس ختم ہو جاتے ہیں جیسے نواز شریف کے ختم ہو گئے ہیں، اور دوسرا یہ کہ یہ لوگ باہر بھاگ جاتے ہیں، بھاگ کے پوری فیملی کے ساتھ لندن ان لوگوں کے گھر ہیں، جیسے کہ آج فواد چودھری صاحب نے کہا کہ بچہ ان کا بعد میں پیدا ہوتا ہے اور گھر ان کے لندن میں پہلے بن جاتے ہیں۔ تو اتنی بڑی سہولتیں جب ان کو لندن میں گھر کی ملتی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ لندن میں جا کے ان کی دال نہیں گلتی۔ آپ خود ہی دیکھ لیں، میں نے آپ کے سامنے کلپ چلایا ہے شہباز شریف کا کہ ایک ہارلے اسٹریٹ کی عام سی ٹیکسی ہے جس میں وہ آتے ہیں، اور اس کو آگ ریسیو کرنے والا کوئی بندہ بھی نہیں ہوتا، اور وہ جناب خود روڈ کراس کرتے ہیں اور بھاگ کے روڈ کراس کرتے ہیں۔ لیکن پاکستان میں ان کے لیے ہیلی ہوتے ہیں، بڑے بڑے گاڑیوں کے اسکواڈ ہوتے ہیں، لمبی لائنیں ہوتی ہیں گاڑیوں کی، اس میں جناب یہ اکیلے سفر کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ ہے دورہ معیار میرے دوستوں، میرے پاکستانیوں۔ لیکن میں آپ کو آخر میں بتاتا چلوں کہ اس دفعہ حکومت کھڑی ہو گئی ہے، اور خود عمران خان صاحب بالکل سامنے آ چکے ہیں۔ شہباز شریف اب اس دفعہ پاکستان سے باہر نہیں جائے گا، اگر جائے گا تو پھر بہت کچھ دیکھ کے جائے گا، چونکہ حکومت نے اعلان کر دیا سپریم کورٹ جانے کا۔ اس فیصلے کے خلاف انہوں نے اس فیصلے کو چیلنج کیا ہے، اور انشاءاللہ اس میں جیت حکومت کی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی میرے دوستوں، میرے پاکستانیوں، میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔